गांव की बड़ी हवेली में खुशियों का शोर था। ढोलक बज रहे थे, औरतें गीत गा रही थी और सहन में रोशनियों की लड़ियां जगमगा रही थी। आज हवेली के मालिक के बेटे हारिस की शादी थी। हारिस अपने वालिद का एक ही बेटा था, शक्ल व सूरत से निहायत खूबसूरत और नरम दिल इंसान। लेकिन बचपन के एक हादसे ने इसकी बेनाई छीन ली थी। वो अंधा था, मगर गांव के सब लोग इसकी अकल, इसकी बातों और इसके सब्र की मिसाल देते थे। लोग कहा करते थे कि अगरचे हारिस आंखों से नहीं देख सकता, मगर इसका दिल बहुत साफ है। दूसरी तरफ दुल्हन सानिया थी। सानिया एक नाजुक और हसीन लड़की थी, जिसके ख्वाब बड़े बड़े थे। वो चाहती थी कि इसका शरीक हयात एक ऐसा शख्स हो जिसके साथ वो हंसते खेलते दुनिया देख सके। मगर जब वालिदैन ने हारिस के रिश्ते की बात की तो वो टूट गई। इसके लिए ये फैसला आसान ना था, मगर वालिदैन की रज़ा के आगे मजबूर हो गई। दिल ही दिल में वो रोई, लेकिन जुबान पर कुछ न ला सकी। नूरीन इसकी सबसे करीबी सहेली थी। वो हर वक्त इसे समझाती रहती, सानिया, हारिस बुरा नहीं है। वो तुम्हें आंखों से नहीं देख सकता, मगर दिल से तुम्हें चाहेगा। लेकिन सानिया के दिल में जिद और दुख एक साथ थे। निकाह के वक्त मौलवी साहब ने जब गवाहों के सामने पूछा तो सानिया की आंखों में बेइख्तियार आंसू बह निकले। वो बेबसी से काजी के सवाल पर कबूल है कह गई। निकाह मुकम्मल होते ही सब लोग मुबारकबाद देने लगे, साथ ही नारे लगे और मिठाइयाँ तकसीम की गई। मगर इस शोर शराबे में सानिया का दिल उदास था। रुखसती के वक्त माँ के गले लगकर फूट फूट कर रोई। इसे यूं लगा जैसे कोई इसे जबरदस्ती एक ऐसे सफर पर भेज रहा है जिसकी वो चाहत नहीं रखती। जब वो हारिस के घर पहुंची तो हवेली के दर व दीवार जगमगा रहे थे। जगह जगह मेहमानों की रौनक थी, लेकिन सानिया की नज़र नम थी और दिल बोझल था। वो सोच रही थी कि ये खुशी इसके नसीब में क्यों नहीं। दूसरी तरफ हारिस अपने कमरे में बैठा सोच रहा था कि सानिया ये रिश्ता अपनी मर्जी से कबूल नहीं कर रही, मगर इसके दिल में ये दुआ थी कि वो वक्त के साथ साथ अपनी बीवी को अपने सब्र और मोहब्बत से अपना लेगा। वो जानता था कि वो इसे आंखों से नहीं देख सकता, लेकिन इसके कदमों की थाप, इसके आंसुओं की आवाज़ और इसके दिल की धड़कन को महसूस कर सकता है। शादी की तमाम रस्में ख़त्म हो चुकी थी। हवेली के सहन में शोर शराबा अब आहिस्ता आहिस्ता कम हो रहा था। मेहमान अपने अपने कमरों में जा रहे थे और खादमा ने आकर आहिस्ता से सना को बताया, बीबी जी अब आपको कमरे में जाना है। ये सुनकर सानिया के दिल की धड़कन तेज़ हो गई। वो जानती थी कि अब वो लम्हा आ गया है जिससे वो सबसे ज़्यादा डरती थी। सुहाग रात का वक्त था। सानिया के कदम भारी हो गए, जैसे पाँव आगे बढ़ने से इनकार कर रहे हों। आंखों में आंसू, दिल में बोझ लिए वो कमरे की तरफ बढ़ी। कमरा फूलों से सजा हुआ था, खुशबू हर तरफ फैली थी और कमरे के दरमियान बिस्तर पर हारिस बैठा हुआ था। वो सफ़ेद कुर्ता पहने हुए था, बिल्कुल सीधा बैठा, अपनी बेनूर आंखों से खामोशी में सब कुछ सुनने और महसूस करने की कोशिश कर रहा था। सानिया अंदर आई तो हारिस ने कदमों की छाप से इसकी आमद को पहचान लिया। इसने आहिस्ते और नरम लहजे में कहा, आ गई तुम। सानिया का दिल और तेज से धड़कने लगा। वो खामोश रही, बस 2 कदम आगे बढ़कर एक कोने में बैठ गई। हारिस ने धीरे से मुस्कुरा कर कहा, तुम शायद मुझे पसंद नहीं करती है ना? सानिया ने हल्की सी लर्जती आवाज़ में कहा, यह रिश्ता मेरी मर्जी से नहीं हुआ। मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मेरी शादी यूं होगी। ये सुनकर हारिस का दिल दुखा, लेकिन इसके चेहरे पर दुख छुपाने वाली मुस्कुराहट थी। वो बोला, मैं तुम्हें ज़बरदस्ती करीब लाने की कोशिश नहीं करूँगा। तुम मेरे साथ अपने वक्त से, अपनी मर्जी से रहो। मुझे सिर्फ इतना यकीन है कि अगर तुम मुझे एक मौका दोगी तो मैं तुम्हें अपनी आंखों से नहीं, अपने दिल से देखूंगा। सानिया की आंखों में आंसू भर आए। इसके दिल पर एक लम्हे को अजीब सा असर हुआ, मगर वो फौरी खुद को संभाल कर बोली, मुझे अकेला छोड़ दो, मुझे अभी किसी बात का जवाब नहीं देना। हारिस ने आहिस्तगी से सर हिलाया और बिस्तर के किनारे बैठते बैठते कहा, ठीक है, मैं इंतज़ार करूंगा, जितना वक्त चाहे। सानिया ने रुख मोड़ लिया, लेकिन इसके दिल की धड़कन और तेज हो गई। वो चाह कर भी इन नरम जुमलों को नज़रअंदाज नहीं कर पा रही थी। सुबह के वक्त हवेली में चहल पहल थी। नौकर इधर उधर भाग रहे थे। बावर्ची खाने से पकवान की खुशबू आ रही थी, लेकिन सानिया के दिल पे अब भी बोझ सा था। रात की बातें इसके कानों में गूंज रही थी। हारिस ने इससे कोई सख्ती नहीं की, बल्कि नरमी और सब्र से बात की। यही बात इसे बार बार याद आती रही। वो चाहती थी कि वो नफरत करे, गुस्सा करे, ताकि वो अपने दिल को मुतमिन कर सके, लेकिन हारिस के लहजे की नरमी ने इसे कमज़ोर सा कर दिया था। इसी दौरान हारिस कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर आया तो आहिस्ता से बोला, सानिया, तुम जागी हो? सानिया ने हैरानी से इसकी तरफ देखा। दिल में सोचा कि वो देख नहीं सकता, फिर भी इसकी मौजूदगी फ़ौरन कैसे महसूस कर लेता है। इसने जवाब ना दिया तो हारिस ने फिर कहा, मैं जानता हूँ तुम बात नहीं करना चाहती, मगर मैं तुम्हें सिर्फ एक बात कहने आया हूँ। तुम इस हवेली की मलका हो, यहाँ हर चीज़ तुम्हारी मर्जी से चलेगी।
مجھے بس اتنا حق دو کہ کبھی کبھار تمہاری آواز سن سکوں، کیونکہ تمہاری آواز میرے لیے روشنی کی کرن ہے۔ یہ سنتے ہی ثانیہ کا دل دھڑکنے لگا۔ وہ کچھ لمحے خاموش رہی، پھر آہستہ سے بولی، مجھے خود سمجھ نہیں آ رہی کہ میرا دل کیا چاہتا ہے۔ حارث نے مسکرا کر کہا، دل کو سمجھانے کی ضرورت نہیں، میں صبر سے انتظار کروں گا۔ تمہارا ایک ایک لفظ، ایک ایک سانس میرے لیے قیمتی ہے۔ شام کے وقت ثانیہ کی دوست نورین ثانیہ سے ملنے آئی۔ اس نے ہنستے ہوئے کہا، تو کیسی ہے میری دلہن؟ ثانیہ نے کچھ جھجکتے ہوئے جواب دیا، پتہ نہیں نورین، میرا دل عجیب سا ہے، میں اس رشتے کو قبول نہیں کرنا چاہتی، مگر کل رات اس نے جو کہا اس کے لہجے میں اتنی سچائی تھی کہ مجھے لگا شاید وہ برا انسان نہیں۔ نورین نے مسکرا کر کہا، میں نے کہا تھا نا، کبھی کبھی آنکھوں سے زیادہ دل دیکھ لیتا ہے۔ شام کو ثانیہ کمرے میں آئی تو حارث بیٹھا تسبیح پڑھ رہا تھا۔ وہ کچھ دیر تک اسے دیکھتی رہی، پھر دھیرے سے بولی، کیا تم واقعی میرا انتظار کرو گے؟ حارث نے فوراً تسبیح چھوڑ کر کہا، میری زندگی کا ہر لمحہ تمہارے لیے ہے۔ میں اندھیروں میں جیتا ہوں، مگر اگر تم چاہو تو میرا دل روشن ہو سکتا ہے۔ یہ سن کر ثانیہ کی آنکھیں بھیگ گئی۔ اس نے رخ موڑ لیا، مگر دل کے اندر ایک نرم سا احساس جنم لینے لگا تھا، جیسے پہلی بار اسے یقین ہونے لگا کہ شاید یہ رشتہ وقت کے ساتھ ساتھ قبول ہو جائے گا۔ رات کا سناٹا تھا، کمرے میں مدھم روشنی جل رہی تھی اور کھڑکی سے ٹھنڈی ہوا آ رہی تھی۔ ثانیہ کے دل میں وہ سوال بار بار گونج رہا تھا جو اس نے شام کو حارث سے پوچھا تھا، کیا تم واقعی میرا انتظار کرو گے؟ اور اس کے جواب میں حارث نے کہا تھا، میری زندگی کا ہر لمحہ تمہارے لیے ہے۔ یہی الفاظ اس کے دل کو چھو گئے تھے۔ وہ سوچ رہی تھی کہ یہ انسان کتنا مختلف ہے، بینائی نہ ہونے کے باوجود اس کے دل کی دھڑکن کو سن لیتا ہے، اس کی خاموشی کو سمجھ لیتا ہے۔ ثانیہ کے دل میں پہلی بار ایک نرم سی چاہت نے جنم لیا۔ وہ بستر پہ بیٹھی سوچوں میں ڈوبی تھی کہ حارث آہستہ سے بولا، تم جاگ رہی ہو؟ ثانیہ چونک گئی، پھر ہلکی آواز میں بولی، ہاں۔ حارث نے مسکرا کر کہا، کچھ لمحے ایسے ہوتے ہیں جب دل بہت کچھ کہنا چاہتا ہے مگر الفاظ کم پڑ جاتے ہیں۔ ثانیہ نے دھڑکتے دل کے ساتھ پوچھا، اور ابھی تمہارے دل میں کیا ہے؟ حارث نے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا اور بولا، میری دنیا اندھیروں سے بھری ہے، لیکن اگر تم میرا ساتھ دو تو یہ اندھیرے بھی روشنی بن جائیں گے۔ تمہاری ایک مسکراہٹ میرے لیے زندگی ہے۔ ثانیہ نے جھجکتے ہوئے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ پر رکھ دیا۔ حارث نے اس لمس کو ایسے تھاما جیسے برسوں کی دعا قبول ہو گئی ہو۔ ثانیہ کی آنکھیں نم ہو گئی، مگر اس بار یہ آنسو دکھ کے نہیں بلکہ دل کے سکون کے تھے۔ حارث نے آہستہ سے کہا، تم میرے قریب ہو نا؟ ثانیہ نے سر جھکا کر دھیرے سے جواب دیا، ہاں میں تمہارے قریب ہوں۔ اس کے دل کی دیواریں گرنے لگی، وہ خود کو مزید روک نہ سکی اور حارث کے کندھے پر سر رکھ دیا۔ حارث نے اپنے ہاتھوں سے اس کے نازک ہاتھ کو مزید مضبوطی سے تھام لیا اور بولا، یہ لمحہ میری زندگی کا سب سے قیمتی لمحہ ہے۔ ثانیہ کے دل میں پہلی بار سکون اور پیار کی لہر اتر گئی۔ وہ سوچ رہی تھی کہ شاید قسمت نے اس کے ساتھ کوئی برا نہیں کیا، بلکہ ایک ایسا شخص دیا جو آنکھوں سے نہیں مگر دل سے محبت کرتا ہے۔ اس رات ان کے درمیان فاصلوں کی ساری دیواریں گر گئی اور ایک نئی محبت کی بنیاد پڑ گئی۔ رات گزر گئی، مگر وہ لمحے ہمیشہ کے لیے حارث اور ثانیہ کے دل میں نقش ہو گئے۔ دونوں نے جان لیا کہ محبت چہروں کی محتاج نہیں بلکہ دلوں کی سچائی سے پروان چڑھتی ہے۔ وہ ایک دوسرے کے سائے بن گئے، جہاں کمزوری طاقت میں بدل گئی اور خاموشی ایک میٹھی زبان بن گئی۔ ان کی کہانی یہ پیغام دیتی ہے کہ اگر دل میں محبت سچی ہو تو کوئی اندھیرا روشنی کو روک نہیں سکتا۔ اصل محبت وہ ہے جو کمزوریوں کو ڈھانپ لے، دل کے داغوں کو مرہم دے اور ایک دوسرے کے ساتھ کو اپنی سب سے بڑی نعمت سمجھے۔ جو رشتہ دل سے جڑ جائے وہ سب سے مضبوط رشتہ ہوتا ہے۔ اگر آپ کو یہ کہانی دل کو چھو گئی ہو تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، کیونکہ یہاں آپ کو ایسی کہانیاں ملیں گی جو صرف وقت نہیں گزاریں گی بلکہ دل کے اندر جگہ بنائیں گی۔ اور یاد رکھیں، اگلی کہانی آپ کی زندگی کا ایک نیا احساس بن سکتی ہے۔ اللہ حافظ۔